खा गया भेड़िए नू। भेड़िया किनों खा गया? कहने लगे तुहाडे लाल नू खा गया है। बाप कहने लगा भेड़िया खा गया है? जी हाँ भेड़िया खा गया है। किवें खा गया है? किजदा भेड़िया सी? पुछण लग पै लियाओ को निशानी ते विखाओ ना, मैं कुर्बान जावां जेड़ा बाप तौहीद परस्त होए ना, ईमानदार होए ना, वो सच लब लैंदा है, झूठ लब लैंदा है। पता लग जांदा है पुत्र गेड़ा दे रहे ने कि सच्ची गल कर रहे ने। हुण पुत्रां नूं पुछदे ने आंदे ने कोई निशानी ते लियाओ। किवें खाता है? कोई निशानी तो होएगी। इन्हां ने जल्दी दे नाल कुर्ता कढ़िया, इन्हां दे हाथ दे अंदर कुर्ता इस तरह लिया के बाप दे कोल, अपने बाप दे कोल रख दिता है। बाप ने कुर्ता खोलिया ते खोल के इस तरह सारा वेखिया, सारा वेखिया। वेख के कहंदा पुत्रो किवें दा भेड़िया जिन्हें मेरे पुत्र दी हड्डी भी नहीं छड्डी, सारा कुछ खा लिया ते कुर्ते नूं दंद भी नहीं लगे, सुराख भी कोई नहीं, कुर्ता फटिया भी नहीं। वो किंज दा भेड़िया बात दबे जिन्हें कुर्ता उतार दिता ते मेरा पुत्र खा गया? वो किंज दा भेड़िया सी? कह लगे आपस अंदर सोच के गल कर यार पाड़िया ते है ही नहीं, वो काम ते कर लेंदे, हुण झूठे पै गए, अपने चेहरे थले झुका लिया, उनको जवाब ही कोई नहीं। बाप आंदा पुत्रो दसो वो केड़ा भेड़िया सी जिन्हें पुत्र नूं खा लिया? एक हड्डी भी नहीं छड्डी ते कुर्ता सलामत है। वाह बाबा जी अब्दुस्तार मरहूम, अल्लाह जिथे बुजुर्ग लेटे उन्होंने दी कब्र ते करोड़ा रहमतां दा नज़ूल फरमा। उन्हां तर्जमा कीता, कलम उठाया ते की आंदे ने, तुसी कहो बगियाड़ा खादा मेरा यूसुफ बदर मुनीरा, तुसी कहो बगियाड़ा खादा मेरा यूसुफ बदर मुनीरा, क्यों कुर्ता रहा सलामत ते क्यों ना होया लीरा। ओ बगियाड़ तो साडे नालों निकलिया बहुत प्यारा, कुर्ते दा बेअदब ना होया ते यूसुफ खा गया सारा। वो किंज दा भेड़िया है जिन्हें मेरे यूसुफ नूं खा लिया है। हज़रात मोहतरम बड़े परेशान, हुण जवाब ही नहीं दे सकते, झूठ दा फड़िया गया। हुण गल्लां पे कर रहे ने। हज़रत यकूब अलैहिस्सलातो सलाम आदे ने ओए जाओ मेरे पुत्रो यूसुफ मेरा जिंदा इनू लब के ले आओ। यूसुफ नूं भेड़िए ने कोई नहीं खाता, ये पे मेरे लाल नूं लब के ले आओ। हुण करो टुर पे। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलातो सलाम दे बारे आंदा है 3 दिन ते 3 रातां खूबे अंदर गुजारियां ने। 3 रातां ते 3 दिन जिब्रील अमीन आया है, आके कहन लग्या यूसुफ तेनू खूबे अंदर किन्ना ने सुटिया है? हज़रत यूसुफ आंदे ने मैनू मेरे भरावां ने खूबे अंदर सुटिया है। क्यों सुटिया है? मेरा बाप मेरे नाल मोहब्बतां बड़ियां करदा है, हसद दी वजह तो भरावां ने खूबे अंदर सुट देता है। हज़रात हुण गल्लां हो रहीआं ने। जबरील आदे ने यूसुफ हुण बाहर जाण नूं दिल नहीं करदा। यूसुफ अलैहिस्सलातो सलाम आदे ने जिवें मेरा रब राजी है उवें मैं राजी हां, जिवें मेरा खालिक राजी उवें मैं राजी हां। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलातो सलाम नूं जबरील आंदे ने अल्लाह दे कोलों दुआ करो, अल्लाह दे कोलों दुआवां करो, अल्लाह पाक खूबे चों निकाल देगा। यूसुफ पैगंबर दुआवां करदे ने। इधरों काफिला आया, अल्लाह पाक दा कुरान कह रहा है, माल के कायनात दा कुरान कह रहा है। अल्लाह फरमाते ने वजाअत सय्यारतुन फअरसिलू। अल्लाह पाक दा कुरान कह रहा है काफिला मदियन तो मिस्र वाल जा रहा सी। इस काफले रास्ते अंदर पड़ाव डालिया, रास्ते अंदर रुक गए ते एक जगह ते ना इन्हां ने वेख्या पानी की जरूरत पै गई। उत्थे कौवा कुआ उड़ रहा सी, कोई परिंदा उड़ रहा सी। महसूस होया इत्थे कोई कुआं होएगा, उत्थों पानी लैके आने। वो साकी पानी लैन वास्ते आया, वो कुएं दे कोल अल्लाह ने किस तरह सबब बनाया। वो साकी पानी लैन वास्ते कुएं दे कोल आया। उन्हें आके जनाब अपना डोल जदों कुएं दे अंदर डालिया, कुएं दे अंदर डोल डालिया ना
تے یوسف علیہ السلام نے دیکھا کہ رسی جناب کو میں اندر آ رہی ہے وجاءت سیارۃ فارسلوا واردہم فادلا دلوا حضرت یوسف علیہ السلام نے ڈول ویکھیا تے ڈول دے اندر بہ گئے اس ڈول اندر بیٹھے دے ساکی نے ڈول کھچنا شروع کر دیتا ہے ان ڈول کھچی جا رہا ہے جدو ڈول کنارے تے آیا نا تینے ویکھیا ساکی نے نظر پئی اے پانی پرن والا جدو ویکھدا ہے تے ڈول دے اندر نظر آیا ہے بڑا خوبصورت بچہ ہے بڑا خوبصورت بچہ ہے انہیں جلدی دے نال ویکھیا تے کہندا قالا یا بشرا ھذا غلام اے کنا سونا بچہ ہے واسرو بزار انو انج کرنا میں چھپا لینا اے بچہ بڑے مہنگو داما فروخت ہوئے گا ایدی بڑی قیمت لگے گی حضرات نے ساکی نے ذہن اندر سوچ لیا ان ڈول دے ذریعے بار کر لیا گیا حضرت یوسف علیہ السلام نے نا قافلے والیاں پکڑیا ایک سائڈ تے لے گئے مفسرین فرماتے ہیں ادھروں یوسف علیہ السلام دے پرا بھی چل دے پھر دے چل دے چلان دے آ گئے کمے دے کول ہو سکتا ہے کمے چو نکل کے کدے چلا نہ جائے واپس ساڈے گھر اندر نہ آ جائے جدو ویکھے گا قافلے والے کھڑے نے انہاں دے کول یوسف پیغمبر کھڑا ہے انہاں کول چلے گئے جا کے کہن لگے یار اے تسی غلام ساڈا کتھوں لے آئے اے تے ساڈا پگوڑا غلام ہے اے ساڈے کولوں بھج کے آیا ہے اے دسے نوجوان کڑیل نوجوان سارے پرا انہاں قافلے والے دے کول چلے گئے قافلے والے بھی ڈر گئے اے بڑے کڑیل جوان نے تے بڑے قداں والے نے اے جویں کہندے نے انہاں دی گل من لینے آندے تہاڈا غلام ہے جی اے ساڈا غلام ہے اے ساڈے کولوں بھج کے آیا ہے انج کرو اگر تسی رکھنا بھی چاہندے ہو تے جناب سانو کوئی قیمت دے دیو اینو اسی فروخت کر لینے اے تسی لے جاؤ اسی اینو نال نہیں لجانا چاہندے اور قیمت لگ رہی ہے حضرت یوسف علیہ السلام دی اے قافلے والے کہندے نے کنے پیسے لینے نے اللہ پاک دا قرآن کہندا ہے وَشَرَوْهُ بِثَمَنٍ بَخْسٍ دَرَاهِمَ مَعْدُودَةٍ وَكَانُوا فِيهِ مِنَ الزَّاهِدِينَ حضرت یوسف علیہ السلام دی کوئی قیمت نہ لگائی آندے جڑے دو چار آنے دینا چاہندے ہو دے دیو تھوڑی بہتی قیمت قرآن کہندا ہے کو تھوڑی بہتی قیمت کو کٹیا جی قیمت لائی تھوڑی بہتی بھی تسی قافلے اندر لے جاؤ اسی فروخت کر دینے ہاں لیکن ساڈی ایک گل یاد رکھیا جے جدوں لے کے جاؤ گے نا یہ پگوڑا غلام اینو رسی پا لیا جے یہ ساڈے کولوں بھی بھجیا ہے نا تہاڈے کول بھی کتے بھج جائے اینو قابو کر لیا جے تھوڑی جی قیمت اندر فروخت کر دیتا ہے قافلے والیاں نو جدو فروخت کیتا نا تے حضرت یوسف علیہ السلام کہن لگے قافلے والیاں نو انج کرو یار مینوں نا انہاں نو مل لین دیو اے میرے بھرا نے انہاں نو مل لین دیو قافلے والے بڑے حیران ہوئے او کنج دا تو غلام ہے او تینوں ویچی جا رہے نے پھر بھی تیری محبت انہاں نال ہے پھر بھی تیرا پیار انہاں نال ہے